गुज़श्ता किस्त का खुलासा। इन्हीं सोचों में गाड़ी राव हाउस के सामने आकर रुक गई थी तो इसने आंखें खोलकर राव हाउस को देखा था और इसके लबों पर बड़ी प्यारी मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। जुगनू इसको देखकर बहुत खुश था। किस्त नंबर 8। वो धीरे से गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उतरने लगी थी मगर जुगनू ने हाथ बढ़ाकर जानिया को रोक लिया था और गाड़ी का हॉर्न बजाया था। महल्ले के खेलते बच्चों ने जानिया को गाड़ी में बैठा देखा तो दौड़े दौड़े इसकी तरफ आए थे और हैरान होकर जानिया को देख रहे थे कि इतनी बड़ी गाड़ी में अपने शौहर के साथ मकन्नत से बैठी थी। जानिया, बाजी आप आ गई? हाँ, जानिया ने अपनी तरफ का शीशा नीचे करते हुए कहा और प्यार से इसके गाल छुए। पप्पू, जल्दी से गेट खोलो। गुड्डू ने पप्पू को हदायत दी और वो जानिया को मुस्कुराते हुए देखकर गेट खोलने लगा था। जानिया की बच्चों को एक टीम थी जिनके साथ जानिया नानू की डांट फटकार के बावजूद गर्मी की लंबी दोपहरों में हंगामे किया करती थी। महल्ले के बच्चों को जमा करके क्रिकेट खेला करती थी। इन सब की आपस में बहुत अच्छी दोस्ती थी। जानिया की आंखों में सब मंजर घूम गए थे। लो भाई, हमारी तो छुट्टी हुई, तुम्हारे नन्हे मुन्ने मासूम दोस्त मिल गए। जुगनू ने शरीर से अंदाज में जानिया को कहा। अगर आप इजाज़त दें तो इसने भी इसी लहजे में जवाब दिया। जैसे तुम चाहो, मगर मुझे तन्हा बिल्कुल मत करना। जुगनू ने गाड़ी बैक करके गेट के अंदर दाखिल की और ख़ुद भी अंदर आ गया। जानिया ने देखा दोनों मेहमानियाँ और मामू इनके इस्तकबाल के लिए बरामदे में बाहर सीढ़ियों से नीचे खड़े थे और नानू जान बरामदे में पीछे तख्त पर बैठी थी। सफ़ेद बट्टे के हाले में वो आसमान से उतरी हूर दिखाई दे रही थी। इन सब को जानिया के लबों और चेहरे पर खुद ब खुद मुस्कुराहट, दिलफरेब मुस्कुराहट दूर दौड़ गई थी। वो गाड़ी से उतरी तो इसने सलाम करते हुए बड़े मामू के सामने सर झुका दिया। उन्होंने इसको सीने से लगाकर प्यार किया और फिर इसी अंदाज में वो छोटे मामू और ममानी लोगों इसी अंदाज में मिली और फिर बरामदे की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए नानू के तख्त की तरफ बढ़ गई, जबकि मामू और ममानी लोग जुगनू को मिलते हुए लेकर नानू की तरफ आ गए थे। जानिया नानू के सीने से लगी तो उसकी आंखें आंसुओं से भर गईं। इसे रोता देखकर नानू भी रो पड़ी मगर इसकी ढेरों बलाएं ले डाली। जुगनू ने सलाम करते हुए इनके सामने सर झुकाया तो जानिया आंखें पोंछते हुए एक साइड पर हो गई। नानू ने जुगनू के सर पर हाथ फेरते हुए इसकी पेशानी पर बोसा लिया और इसके घर वालों की खैरियत दरियाफ्त की। वो तख्त पर बैठने लगा तो बड़े मामू ने कहा, आओ बेटा, अंदर कमरे में चलो, आराम से उठो बैठो। नहीं मामू जान, मैं यहाँ ही ठीक हूँ, आप सबके दरमियान, इसने नरमी से जवाब दिया। अच्छा, आप फिर इधर आ जाओ, उन्होंने सोफे की तरफ इशारा करते हुए कहा तो वो इनकी बात पर अमल करते हुए इनके बराबर वाले सोफे पे बैठते हुए बोला, शुक्रिया, और जानिया पाँव ऊपर करके तख्त पर बैठ गई। नानू ने बगौर जायज़ा लिया था जानिया के चेहरे का। इन्हें इसके चेहरे पर पुरसुकून ही सुकून नज़र आया था। अलोही सी रोशनी ने इसके चेहरे का तहता किया हुआ था जिससे उन्होंने अंदाज़ा लगा लिया था कि वह जुगनू के साथ बेइंतहा खुश है। उन्होंने दिल ही दिल में शुक्र अदा करते हुए इसकी नज़र उतारी थी। सफ़र कैसा गुजरा? बड़े मामू ने जुगनू से पूछा और इसके चेहरे पर थकन के साथ ढूंढे मगर नाकाम रहे। वो बहुत फ्रेश था, लगता ही नहीं था कि 6.5 घंटे का सफ़र तय करके आया है। बहुत खुशगवार और रास्ते भर बारिश इंजॉय करते हुए आए हैं। बस उकाड़ा में ही गर्म मौसम ने इस्तकबाल किया है, इसलिए कि यहाँ सर्द मिजाज के लोग रहते हैं। इन्हें मौसमों की इतनी परवाह नहीं होती। मौसम इनके अंदर बसते हैं, अपने मिजाज के मुताबिक मौसमों को ढाल लेते हैं। बड़ी मुमानी ने ट्रे मेज़ पर रखते हुए इनकी बात में हिस्सा लिया। जी ठीक कहा आपने, जानिया की तबीयत से अंदाज़ा हो जाता है आप सबके मिजाज का। जुगनू ने मुस्कुराकर जानिया को देखा तो वो इसकी बेबाक बात पर शर्माकर सुलूक मोड़ गई। यह बादाम का शरबत, सत्तू का शरबत पियो और इनका उकाड़ा वालों के लोगों के मिजाज का मज़ीद लुत्फ़ उठाओ। बहुत खूब मोमानी जी, जुगनू धीरे से मुस्कुराया था। बस फिर सत्तू का शरबत पीऊँगा, ये बहुत ठंडा होता है। नहीं, दोनों एक एक गिलास पीना होगा। जुगनू बेटा, अगर ये पीना पसंद नहीं करो तो ये कोल्ड ड्रिंक भी है, जो दिन चाहे, तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं।
تم ہمارے داماد ہی نہیں امی جان کے نواسے بھی ہو، اس لیے تکلف کی ساری دیواریں گرا دو۔ چھوٹی ممانی نے 7 اپ اسٹروک لگا کر جگنو کی طرف بڑھائی۔ شکریہ، میں ایک ایک گلاس دونوں شربت ہی پیوں گا۔ اس نے چھوٹی ممانی کو 7 اپ شکریہ کے ساتھ لے جانے کی درخواست کرتے ہوئے کہا، جیسے تمہاری مرضی بیٹا، تم کسی دوسری جگہ نہیں اور نہ ہی اپنا سسرال سمجھو، یہ تمہارے نانو کا گھر ہے، بلا تکلف جو دل چاہے فرمائش کرو، وقت پر وہ چیز مل جائے گی۔ ساجدہ بیگم نے بہو کے ہاتھ سے بادام کا شربت کا گلاس لیتے ہوئے کہا، جی ضرور نانو جان۔ جگنو نے اتنا کہہ کر گلاس لبوں سے لگا لیا۔ تم دونوں یقیناً بادام کا شربت پیو گی کیونکہ گرمی بھر تم یہی پینا پسند کرتی ہو۔ شکر ہے آپ کو یاد ہے ممانی جان، شکریہ تو تمہارا کہ تم ہمیں بھولی نہیں ہو، ورنہ تو میں نسیم سے کہہ رہی تھی نہ جانے جانیا کیسی ہو گئی اتنے دنوں میں، ہمیں یاد بھی کرتی ہے یا جگنو کو پا کر سب کچھ بھول بیٹھی ہے۔ ایسا کبھی ہو سکتا ہے ممانی جان؟ آپ نے ایسا سوچا بھی کیوں؟ بیٹا، جب نئی نئی شادی ہوتی ہے تو نظریں ہی نہیں ملاتے لوگ، لیکن میری تو نظر اتنی ہی ہے، بڑی ہے نہ کم ہوئی ہے، ورنہ تو ایک عدد موٹے شیشوں کا چشمہ میری ناک پر رکھا دیکھتی آپ۔ اس نے بڑی ممانی عذرا کا جواب دیا، یہ بھی خوب کہا تم نے، اللہ تمہیں ہمیشہ یوں ہی ہنستا مسکراتا رکھے۔ جانیہ آپ سب کو بہت یاد کرتی ہے، اس کا بس نہیں چلتا کہ پر لگا کر آپ لوگوں کے پاس پہنچ جائے۔ اس نے جانیہ کی سائڈ لیتے ہوئے کہا، بیٹیاں اپنے گھروں میں ہی بستی ہوئی اچھی لگتی ہیں، اگر وہ اپنے گھر میں مگن ہے تو ضروری نہیں کہ وہ بھاگ بھاگ کر میکے آئیں، بس خیریت کی خبریں ملتی رہیں، یہی بہت ہوتا ہے ماں باپ کے لیے۔ ان سے پوچھو جن کی بیٹیاں سسرال میں اذیت بھری زندگی گزار رہی ہیں، ان والدین کی زندگی کیسے سسکتے ہوئے گزرتی ہے، کوئی ان سے پوچھو۔ اور میں تو ایسی بچیوں کے لیے دعائیں کرتے ہوئے اپنی جانیہ کی خوشی اور مطمئن زندگی کی دعائیں بھی مانگتی ہوں، مگر میری یتیم بچی کے نصیب اللہ نے بہت اچھے کھولے ہیں۔ بیٹا ہمیشہ خوش و خرم زندگی گزارو، تم دونوں ہمیشہ ہنستے بستے رہو، تمہارا دامن ہمیشہ خوشیوں سے بھرا رہے، کبھی کوئی گرم ہوا بھی تم دونوں کو چھو کر نہ گزرے، تم دونوں کا آنگن ہنستا بستا مہکتا رہے، بس دعائیں دے سکتے ہیں ہم لوگ۔ انشاءاللہ نانو جان، آپ کو کبھی میری طرف سے شکایت نہیں ہوگی، ہتھیلی کے چھالے کی طرح رکھوں گا، مجھے بھی جانیہ اپنی زندگی سے زیادہ عزیز ہے۔ جگنو نے ساجدہ بیگم کو اپنی طرف سے تسلی دیتے ہوئے کہا، اس نے یہ سب دل سے کہا تھا، جھوٹی تسلی نہیں دی تھی۔ اللہ تم دونوں کو یوں ہی ساتھ ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ عذرا اور نسیم ممانی کچن میں کھانا بنا رہی تھیں، انہوں نے جگنو کی بات سن کر کہا تھا، پھر وہ دونوں آرام کی غرض سے کمرے میں آ گئے تھے۔ جانیہ سچ مچ تھک گئی تھی، اس نے زندگی میں اتنا طویل سفر کبھی نہیں کیا تھا۔ نانو جان کے کہنے پر وہ آرام کرنے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ وہ جگنو سے باتیں کرتی کرتی کب سو گئی، اسے خود بھی خبر نہیں تھی۔ جگنو نے ایک نظر اس کے سوئے ہوئے چہرے پر ڈالی تھی، وہ اپنے مزاج کی طرح بہت معصوم اور سادہ تھی اور جگنو کو ٹوٹ کر چاہتی تھی۔ جگنو کو ایک دم ہی اس پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ اس نے جانیہ کے چہرے پر بکھرے ہوئے بالوں کا ہٹاتے ہوئے اس کے لبوں کا ایک بوسہ دے ڈالا تھا۔ وہ نیند میں کسمسائی تھی۔ جگنو نے اپنے بازوؤں کا حصار اس کے وجود کے گرد باندھ لیا تھا اور وہ بھی اس کے بازوؤں کے حصار میں آ کر پرسکون ہو گئی تھی۔ دستک کی آواز پر جگنو کی آنکھ کھلی تھی، اس نے دھیرے سے جانیہ کو آواز دی تھی، جانیہ اٹھ جاؤ، شاید ممانی جان دروازے پر کھڑی ہیں۔ وہ ذرا سا کسمسائی تھی اور پھر سے کروٹ بدل گئی تھی۔ جانیہ اٹھ جاؤ نا، جگنو نے اس کے سر اور بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، بہت نیند آ رہی ہے جگنو، سونے دو پلیز۔ اس نے نیند میں ہی کہا تھا، کھانے کے بعد سو جانا، ابھی اٹھ جاؤ، مجھے نہیں کھانا، بس سونے دو مجھے پلیز۔ اس نے نیم غنودگی میں کہا، کیونکہ جگنو کے بار بار اٹھانے سے اس کی نیند ٹوٹ گئی تھی۔ اٹھو نا پلیز، بری بات ہے، دوبارہ دستک ہو چکی ہے دروازے پر، کیا ہے، سونے بھی نہیں دیتے ڈھنگ سے۔ وہ منہ بسورتے ہوئے بولی اور آنکھیں مسلتے ہوئے اٹھ بیٹھی۔ اس نے مندی مندی آنکھوں سے جگنو کے چہرے کو دیکھا جو دنیا جہان کا پیار آنکھوں میں سموئے ہوئے پیار سے اسے اپنی نگاہوں کی گرفت میں لیے ہوئے تھا۔ ایک دم سے اسے احساس ہی نہیں ہوا کہ وہ کہاں ہے۔ اس نے ایک نظر کمرے پر ڈالی تو خود بخود ہی مسکراہٹ لبوں کو چھو گئی۔ میں اپنے گھر، اپنے کمرے میں ہوں اور آپ
آپ یہاں بھی مجھے سکون سے گہری نیند سونے نہیں دیتے ہو، کتنی بری بات ہے۔ میں تمہیں بہت تنگ کرتا ہوں نا، میری وجہ سے تمہاری نیند پوری نہیں ہوتی۔ سوری جانیا، آئندہ خیال رکھوں گا، اس نے منہ بسوڑتے ہوئے کہا۔ تو خفا کیوں ہو رہے ہو جگنو؟ اسے خفا دیکھ کر اس کی جان پر بن آئی تھی۔ جگنو، وہ خاموش رہا۔ جگنو پلیز، اس نے جگنو کا چہرہ اپنی طرف کرتے ہوئے کہا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا جگنو۔ اس کی آنکھیں جھلملا گئی تھیں۔ تو پھر کیا مطلب تھا تمہارا؟ کچھ بھی تو نہیں، یوں ہی بس بھول گئی تھی۔ اس نے انگلیوں کو بے چینی سے مروڑتے ہوئے کہا۔ تو پھر کیوں کہا تھا؟ اس کا موڈ آف تھا، کہا نا، بس یوں ہی زبان سے پھسل گیا تھا۔ اس نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ آنسو اس کے گالوں پر پھسل آئے تھے۔ رو کیوں رہی ہو؟ آپ کو برا لگا؟ خفا ہو گئے نا مجھ سے تو؟ اس نے لبوں کو کاٹتے ہوئے کہا۔ حلق میں آنسوؤں کا پھندا پھنس گیا تھا، وہ بول نہیں پائی تھی۔ پاگل ہو تم؟ میں اپنی چانیہ سے خفا ہو سکتا ہوں بھلا، اور ہوا ابھی تو چند لمحوں سے زیادہ ناراض نہیں رہ سکتا، یہ ہمیشہ یاد رکھنا۔ اس نے جانیہ کے آنسو پوروں پر چنتے ہوئے کہا۔ تو پھر آپ تنگ کر رہا تھا تمہیں؟ پاگل ہو تم بھی؟ اس نے جانیہ کے ہاتھوں کو اپنے لبوں سے لگا کر اپنی گود میں رکھ لیے تھے۔ اب اٹھ جاؤ، اس سے پہلے کہ مومانی جان دروازہ توڑ ڈالیں۔ ہاں، ان سے کوئی بعید نہیں، اس نے بھی جگنو کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا، اور بیڈ سے اترتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ پھر وہ دونوں فریش ہو کر باہر آئے تو مومانی جان ان کے انتظار میں ساس کے پاس بیٹھی تھی۔ شکر ہے کہ تم اٹھ گئیں، ورنہ تو دروازہ توڑنے کی ہی کسر رہ گئی تھی۔ نسیم مومانی ہنستے ہوئے ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی۔ توڑ ڈالتی؟ دیر کیوں کی؟ کر جاتی یہ سب بھی، اگر تمہارے شوہر نامدار جگنو صاحب کا خیال نہ ہوتا تو پھر دروازہ توڑنے کی نوبت ہی کیوں آتی؟ اس نے مومانی جان کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ بہت چلاک ہو گئی ہو تم، میرا قصور نہیں یہ سب۔ ہاں، کہہ دو جگنو نے کیا ہے۔ اس کے عقب سے جگنو کی آواز ابھری تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ یہ میں نے نہیں کہا، چھوٹی مومانی بول رہی ہیں، ان سے ہی پوچھیں۔ یہ سب بات کی باتیں ہیں، بس جلدی سے کھانے پر آ جاؤ۔ انہوں نے میز پر عذرا مومانی کو کھانا لگاتے ہوئے دیکھ کر کہا، اور اٹھ کر ان کی مدد کو چل دی۔ وہ جگنو کے برابر میں کرسی پر بیٹھ گئی۔ نانو، ماموں سب ٹھیک گئے؟ کھانے کی میز پر مختلف ڈشز سے بھری ہوئی تھی، بھنی ہوئی مچھلی، بریانی، مٹن قیمہ، چکن کڑھائی، بروسٹ اور شیر خورما، گرم گرم روغنی نان اور کولڈ ڈرنکس۔ جانیہ اور جگنو نے ایک نظر میں ہی جائزہ لے لیا تھا۔ اتنے تکلف کی کیا ضرورت ہے مومانی جان؟ میں کوئی غیر تو نہیں ہوں؟ اس نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ غیر تو نہیں ہو بیٹا، مگر سسرال میں تو آئے ہو نا، ساجدہ بیگم نے جواباً کہا تھا۔ آپ نے تو کہا تھا تم سسرال میں نہیں، اپنے گھر میں آئے ہو، جگنو نے کچھ دیر پہلے کی ان کی بات یاد کرائی۔ ہاں، بالکل ٹھیک کہا تھا، مگر اس بات سے انکار تو نہیں کر سکتے نا کہ تم داماد کی حیثیت سے آئے ہو، اور داماد کی خاطر مدارت کرنا ضروری ہوتا ہے، کوئی برائی والی بات نہیں۔ تو آپ مجھے بیٹا نہیں داماد سمجھتی ہیں؟ اس کے لبوں پر شکوہ آ ہی گیا تھا۔ آج شام سے تمہیں بیٹا سمجھنا شروع کر دیں گے۔ بیٹا جی، چھوٹے ماموں مسرور احمد نے ہنستے ہوئے کہا تو سب کا قہقہ بہت ہی جاندار تھا۔ ڈرائنگ روم ان کے قہقوں سے گونج اٹھا۔ اب بسم اللہ کرو بیٹا۔ نانو جان نے کھانے کی طرف سب کی توجہ دلائی۔ جگنو نے جانیہ کی پلیٹ میں مچھلی کا پیس رکھتے ہوئے سبز چٹنی، رائتا اور سوس بھی ڈال دیا۔ سب نے جگنو کو جانیہ کی کیئر کرتے ہوئے دیکھا اور خوشی بھی ہوئی تھی کہ کہاں کسی نے بھی کچھ نہیں تھا۔ صفائی ہو چکی تھی، برآمدہ چمک رہا تھا۔ چھوٹی مومانی نے ابھی ابھی برآمدہ دھویا تھا، تبھی ہلکی ہلکی ٹھنڈک کا احساس ہو رہا تھا۔ خنکی کی لہر خوشبوؤں کو چھوتے ہوئے سارے وجود میں پھیل گئی تھی۔ سامنے آنگن میں تخت خالی تھا۔ پنک اور نیلے پھولوں کی شکنوں سے بھری چادر یہ بتا رہی تھی کہ نانو جان کا وجود ابھی یہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں گیا ہے۔ وہ وہیں برآمدے کے ٹھنڈے فرش پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ مزہ آ جائے جو اس ٹھنڈے فرش پر ٹانگیں پسار کر سویا جائے تو، اس نے سوچا، مگر اگلے ہی لمحے وہ نانو جان کے خیال سے کہہ رہی تھی، توبہ میری، جو نانو مجھے یوں سوتے دیکھ لیں تو دہتڑ مار مار کر جان نکال دیں گی۔ پتہ نہیں نانو جان بھی عجیب ہیں،
हर वक्त मुझे सुधारने में लगी रहती हैं, जैसे मुझे संवरने का ठेका उठा रखा है उन्होंने। हर वक्त मेरी इस्लाह में मसरूफ़ रहती हैं, इतनी कड़ी निगाह रखती हैं जैसे चप्पल को कव्वे पर। कोई बात है भला। धूप काफ़ी नीचे उतर आई थी। इसने बेजारी से मंडेर को देखा। लो, अब बस ही हब्स हो जाएगा, ये गर्मी भी एक मुसीबत है। तभी वो चौंकी। इसने बावर्ची खाने की तरफ देखा, जहाँ से ख़ास किस्म की खुशबू निकलकर आंगन में फैल रही थी। अपनी तरफ आती महक को इसने लंबी सांस लेकर नंथनों में समेटने की कोशिश की। मछली पक रही है, यकीनन कोई आ रहा है, मगर कौन? नानू ने तो बताया ही नहीं। इसके मुंह में पानी आना शुरू हो गया था। वो थी भी तो बहुत शौकीन मछली की, और बैठी सोच रही थी कि उठकर किचन का चक्कर लगाना चाहिए। नानू तो है ही नहीं, बड़ी मुमानी मछली का पीस ज़रूर दे देंगी। वो उठकर किचन की तरफ गई, मगर दरवाजे से ही पलटने लगी। नानू जान का वजूद सामने खड़ा नजर आया। वो बड़ी मुमानी को कोई हदायत दे रही थी। मुंह में आया पानी एक साथ ही हलक में उतर गया था। बस, मछली के कत्ले के लिए नानू जान की हज़ारों बातें सुनना पड़ेंगी। नीयत ख़राब हो गई है। 1000 बार समझाया कि खाना तैयार होने से पहले ही निकाल कर खा लिया जाए तो सारी बरकत ख़त्म हो जाती है। नानू की खट्टी मीठी कड़वी किसीली बातें सुनने से बेहतर है अपनी ख्वाहिश को अपने मन में ही दबा लिया जाए। वो वहाँ से पलटी, मगर छोटी मुमानी ने इसको देख लिया था। उन्होंने इसे आवाज़ दी, जानिया, जानिया बेटा, क्या बात है? इधर आओ। बात क्या होनी है? मछली का कतला लेने आई होगी। कितना भी समझा लो इस लड़की को, मगर ये सुनती कब है, करती वो ही है जो इसके दिल में समा जाए। कुछ नहीं मुमानी जान, पानी पीने आई थी, मगर आप प्यास नहीं रही? प्यास या भूख? नानू जानने से घूरते हुए पूछा, और नाक पर धरी मोटे चश्मों वाली ऐनक के पीछे से इसे घूरने लगी। अल्लाह करे नानू की ऐनक टूट जाए, जिससे हर वक्त खुर्दबीन की तरह मुझ पर नजरें जमाए रखती हैं। जानिया लाउबाली तबीयत की ज़रूर थी, मगर समझदार बहुत थी, और वक्त से पहले समझदारी इसके अंदर कैसे आई थी वो नहीं जानती थी। शायद वालिदैन की कमी। हालांकि नानू, मामू और मोमानियों ने हमेशा इस कमी को पूरा करने की कोशिश की थी, मगर एक खला जो इसके अंदर पैदा हुआ था, इसको किसी की मोहब्बत पुर नहीं कर सकती थी। और यह भी बहुत अच्छा था कि इसके मामूओं की कोई औलाद नहीं थी, वरना तो शायद वो अपनी इस तबीयत के बायस एहसास कमतरी का शिकार हो जाती। इधर आओ बेटा। बड़ी मुमानी ने प्यार से इसे अंदर खींच लिया। लो, ये मछली खाओ यहाँ बैठकर। बड़ी मुमानी ने एक प्लेट में फ्राई किया हुआ मछली का कतला रखकर इसे प्लेट थमा दी थी, और छोटी मुमानी ने थोड़ा सा केचप भी इसकी प्लेट में रख दिया, और साथ में सब्ज़ धनिया और पुदीने की चटनी भी। नानू गुस्से से तिल मिलाई और बोली, बहू, तुम लोगों के इन चोंचलों ने ही तो इसका बेड़ा गर्क किया है। दिमाग तो खराब होना ही है इसका। हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश का एहतराम तुम लोगों पर लाजिम है। जैसे मैं कहूँ, लड़की ज़ात है, पराए घर जाना है, कौन जाने कैसे लोग हों, बिगड़ो आते फिर कहाँ संवरती हैं। ससुराल बहरहाल ससुराल ही होता है, मेका नहीं। उन्होंने दोनों बहुओं को खरी खरी सुनाते हुए कहा, अम्मी जान, बच्ची है, बड़ी होगी तो समझ आ जाएगी सब बातों की, और हमारे घर में मैं और बच्चा है ही कौन, इसके दम से घर में रौनक है, वरना तो हमारी जिंदगियों में रखा ही क्या है। बड़ी मुमानी ने प्यार से एक नज़र इस पर डालते हुए सास को कहा। जानिया की दोनों मुमानियाँ इसका बहुत ख्याल रखती थीं और बहुत लाड प्यार से पाला था उन्होंने इसको। जानिया को पहले ही अंदाज़ा था कि नानू जान कभी इसको कुछ खाने को नहीं देंगी, मगर बड़ी मुमानी ने फिर भी हिम्मत कर ली तो जानिया की गैरत ने गवारा नहीं किया था कि वो इतना कुछ सुनने के बाद मछली का कतला खाती। वो प्लेट चूल्हे के पास रखकर बाहर निकल आई थी, जबकि मुमानी और फिर तो नानू जान भी इसको आवाज़ें देती रह गई थी, लेकिन इसने इनकी एक ना सुनी थी और घर से बाहर फायज़ा के घर की तरफ चल दी थी, जबकि इसके घर जाकर कभी इसे खुशी नहीं होती थी। किन ख्यालों में गुम हो जानिया? खाओ ना, तुम मछली के पीस से खेल रही हो। बड़े मामू ने इसे सोचों में गुम देकर कहा तो वो भी चौंक गई। कहीं नहीं मामू जान, यूं ही बस, इसने ज़हन से ख्याल को झटकते हुए कहा, और छोटे छोटे लुक़मे खाने लगी। आज के और इस वक्त में कितना फ़र्क है, इस सोच पर वो दिल ही दिल में मुस्कुराई थी। खैर, खाना बहुत ही खुशगवार माहौल में खाया गया और जुगनू ने दिल खोल कर तारीफ भी की। खाने की हकीकत में ही बहुत लजीज बने थे कि खाने वाला उंगलियां चाटता रह जाए।
खाने के बर्तन समेट कर दोनों मोमानियों ने जल्दी से किचन साफ किया और फिर सोने की इरादे से अपने अपने कमरों में चली गईं और नानू जान अपने कमरे में। और जाते हुए उन्होंने हंसकर कहा था, जानिया अब तुम भी सो जाओ। और याद है मैंने कहा था जब तुम शादी के बाद यहाँ आओगी तो मैं तुम्हें इस कमरे में ठहराऊंगी और तुम्हारे दूल्हा को भी बनी हुई भुनी हुई मछली बनाकर खिलाऊंगी। हाँ मोमानी, मुझे याद है। और आपको याद है ना कि मुझे अपना कमरा हमेशा से सब कमरों से ज़्यादा पुरसकून और अच्छा लगता है। हाँ सब याद है, सब कल ही की तो बातें हैं। खैर अब तुम दोनों भी आराम करो, शाम को मुलाकात होगी। ठीक है, इनको कहकर वो कमरे में आ गई। जुगनू पहले ही बेड पर नींद दराज था। नींद तो अब क्या खाक आनी थी, क्योंकि खाने से पहले वो सो गई थी। बस अब तो बैठकर गप्पे ही लगाना थी। आपको नींद आ रही है जुगनू? हाँ आ तो रही है, मगर तुम कहो। नहीं, कोई ख़ास बात नहीं है, यूं ही पूछा है। तुम्हें नींद नहीं आ रही? नहीं, 1-2 घंटे ही सोई हूँ, मगर बहुत गहरी नींद सोई हूँ। नींद पूरी हो गई। फिर क्या करोगी? आपसे बातें। अगर मैं ना करूँ तो फिर आप सो जाना, इसने धीमे लहजे में कहा। और तुम? मैं देखूंगी क्या करना है। तो फिर तुम देखो, मैं सोने लगा हूँ। क्या देखूं? इसने उलझ कर पूछा। जो काम तुम्हें करना है। अच्छा, इसने मुस्कुराकर कहा। जुगनू, हाँ आप कितना सोते हैं? तुम कहती हो तो नहीं सोता। वो उठकर बैठते हुए बोला। अब ये भी नहीं कहा मैंने, इसने मुंह फुलाकर कहा। फिर वो कहो जो कहना चाहती हो। अभी तो कुछ नहीं कहना चाहती, इसने हदूद दर्जा खुशगवार लहजे में कहा। तो फिर कब कहोगी? जब दिल चाहेगा, इसने जिच करते हुए कहा। ओके, जब दिल चाहे तो कह देना। और वो करवट बदल कर लेट गया। अगर तुम भी सोना चाहती हो तो सो जाओ। कहा ना मुझे नींद नहीं आ रही। ओके। फिर अगले चंद लम्हों में ही वो सो गया था। कुछ देर तक तो वो इसको बैठी हुई देखती रही और फिर उठकर बाहर आ गई। बरामदे की सीढ़ियों के करीब नीम के दरख्त की छतरी छतरी छांव तले खड़ी होकर इसने सोचा, वक्त कितनी जल्दी गुजर गया और आज कितनी बड़ी तब्दीली आ गई है मेरी ज़िंदगी में। कल तक शिद्दत गिरिया से रोती थी जब नानू इसकी ज़िद पूरी नहीं करती थी। इस याद पर इसकी आंखें जलने लगी थीं।